बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये दास्तान है नई तारीखी सीरीज़ ओयानिस बोयोक सेल्जोकलो की, जिसे सल्जोकों का उरूज या निज़ाम आलम के नाम से शोहरत हासिल हो रही है। तुर्की के सरकारी टेलीविजन TRT1 से नशर की जाने वाली नई तारीखी सीरीज निज़ाम आलम के मरकजी किरदार की हैसियत सल्जोक सल्तनत के छठे हुक्मरान सुल्तान अहमद संजर सल्जोकी को हासिल है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको अहमद संजर सल्जोकी के हालात जिंदगी और फुतुहात के मुतालिक मालूमात फराहम करेंगे कि कैसे एक गुलाम लोंडी का बेटा सल्जोक सल्तनत का हुक्मरान बना, और आपको यह भी बताया जाएगा कि नई तारीखी सीरीज ओयानिस बोयोक सेल्जोकलो में सुल्तान अहमद संजर सल्जोकी का किरदार तुर्की के किस मारूफ अदाकार ने अदा किया। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात फराहम की जाती हैं। नाजरीन, अहमद संजर सल्जोकी के रूहानी पेशवा, उस वक्त के अजीम वली कामिल, मारूफ आलिम दीन और सूफिया के इमाम थे, जिनका नाम आज भी महराब व मिंबर की जीनत बना हुआ है और तारीख उनको हजरत इमाम गजाली के नाम से जानती है। अहमद संजर सल्जोकी सल्जोक सल्तनत के सुल्तान आजम कहलाते थे और उन्होंने इमाम गजाली की तालीमात पर अमल करना तमाम उलमा व मशाइख के लिए लाजमी करार दे दिया था। नाजरीन, अहमद संजर सल्जोकी अक्टूबर 1086 को शुमाली इराक के मशहूर शहर सिंजार में पैदा हुए। शहर की निस्बत से ही उनका नाम मोइजुद्दीन अहमद संजर सल्जोकी रखा गया, मगर कुछ मर्रिखीन के मुताबिक शहर का नाम अहमद संजर सल्जोकी के बाद उनके नाम से मौसूम किया गया। अहमद संजर सल्जोकी सल्जोक सल्तनत के अजीम हुक्मरान सुल्तान अल्ब अरसलान के पोते और सुल्तान मालिक शाह अव्वल के बेटे थे। अहमद संजर सल्जोकी के बचपन में ही उनके वालिद सुल्तान मालिक शाह अव्वल वफात पा गए थे। नाजरीन, सल्जोक खानदान के छठे हुक्मरान सुल्तान मोइजुद्दीन अहमद संजर सल्जोकी को अबू अल हारिस भी कहते हैं और उनका शजरा नसब अहमद संजर बिन मालिक शाह अव्वल बिन सुल्तान अल्ब अरसलान बिन दाऊद बिन मिकाइल बिन सल्जोक बिन दकाक है। दर हकीकत वो मालिक शाह अव्वल की एक गुलाम लोंडी के बतन से पैदा हुए थे। मौरिखीन ने उनकी वालिदा का नाम ताजुद्दीन खातून अस-सफरिया लिखा है, जो सुल्तान मालिक शाह बिन अल्ब अरसलान की गुलाम लोंडी थी। नाजरीन, सुल्तान मालिक शाह अव्वल का दौर मुसलमानों के औजे कमाल का दौर था। तकरीबन 15,000 मुरब्बा मील पर फैली सल्जोक सल्तनत में अमन व अमान कायम हो चुका था। एक तरफ शुमाली उंदलस में यूसुफ बिन ताशफीन ने मसीहियों को शिकस्त दे दी थी और दूसरी तरफ बरे सगीर में गजनवी खानदान ने मुल्तान और लाहौर तक इस्लाम का परचम पहुंचा दिया था। उस दौर में यूरोप को यह डर था कि मुसलमान अब उनकी तरफ रुख करेंगे, और उसी खौफ व हैजान की कैफियत में यूरोप ने फलस्तीन पर हमला कर दिया और सलीबी जंगों का आगाज हुआ। नाजरीन, उसी दौर में बदकिस्मती से तकरीबन सन 1092 ईस्वी को सल्जोक सल्तनत के सुल्तान मालिक शाह अव्वल का इंतकाल हो गया और सल्जोक सल्तनत बिखर गई। मालिक शाह अव्वल के बेटों के दरमियान सल्जोक सल्तनत की हुक्मरानी का मामला शिद्दत इख्तियार कर गया। सुल्तान मालिक शाह अव्वल के सबसे बड़े बेटे बरकियारुक ने सल्जोक सल्तनत की कमान तो संभाली, मगर बाकी भाई इस बात पर रजामंद न हुए, लिहाजा सल्तनत के मुख्तलिफ इलाकों में मालिक शाह अव्वल के बेटों ने कब्जे जमा लिए। मगर अहमद संजर उस वक्त इंतहाई कमसिन थे और वैसे भी वो एक गुलाम लोंडी के बेटे थे, इसलिए उन पर खास तवज्जो नहीं दी गई। सुल्तान मालिक शाह अव्वल के सबसे बड़े बेटे बरकियारुक ने अहमद संजर सल्जोकी की कफालत की। नाजरीन, यूं सुल्तान मालिक शाह अव्वल के बेटे बरकियारुक, महमूद और दीगर भाइयों की खानाजंगी के दौरान बहुत अरसा गुजर गया, मगर दुनिया का नक्शा मुकम्मल तब्दील हो गया। मसीहियों ने किबला अव्वल बैतुल मक़दस पर मुकम्मल कब्जा कर लिया था
اور شام اور فلسطین میں یہودیوں اور عیسائیوں کے پرچم لہرا رہے تھے۔ سن 1097 میں احمد سنجر سلجوقی نے اپنے بڑے بھائی برقیاروق کی سرپرستی میں سیاسی زندگی کا آغاز کیا اور خراسان پر قابض ہو گئے اور فارس کے بادشاہ کہلائے۔ غزنوی خاندان نے سلطان احمد سنجر سلجوقی کو خراج دینا شروع کر دیا۔ ناظرین، سلطان احمد سنجر سلجوقی نے کئی جنگوں میں حصہ لیا اور خراسان اور ماوراء النہر کے علاوہ ترکمانستان تک سلجوق سلطنت کی حکمرانی کی اور سلجوق سلطنت کے چھٹے سلطان بن گئے۔ ان کی اہلیہ، جن کا نام مورخین نے ترکان خاتون بنت ارسلان لکھا ہے، اس نے ہمیشہ اپنے شوہر کا ساتھ دیا اور کئی جنگوں میں وہ قید بھی ہو گئی۔ کتوان کی جنگ میں جب ترکان خاتون کو قید کیا گیا تو احمد سنجر سلجوقی نے تقریباً 5 لاکھ دینار دے کر اپنی اہلیہ محترمہ کو آزاد کروایا۔ سلطان احمد سنجر سلجوقی نے اپنی بیوی سے وفا کی مثال قائم کی اور ان کی بیوی ایک جنگ میں دوران قید سن 551 ہجری میں فوت ہو گئی۔ ناظرین، سلطان احمد سنجر سلجوقی کا کوئی بیٹا نہیں تھا، مگر ایک بیٹی تھی جس نے بعد میں عباسی خاندان میں شادی کی۔ 8 مئی سن 1157 عیسوی کو سلطان احمد سنجر سلجوقی کا انتقال ہوا، جس کے ساتھ ہی سلجوقی خاندان کا خاتمہ ہو گیا۔ سلطان احمد سنجر سلجوقی کو ترکمانستان کے قدیم ترین شہر مرو میں دفن کیا گیا اور آج بھی ان کا مقبرہ وہاں موجود ہے۔ ناظرین، سن 1221 میں منگولوں نے احمد سنجر سلجوقی کے مقبرے کو آگ لگا دی تھی، جس کی دوبارہ تعمیر کی گئی۔ یہ مقبرہ سلجوقی طرز تعمیر کا عظیم شاہکار ہے۔ ناظرین، سلطان احمد سنجر سلجوقی ایک عظیم الشان جنگجو اور حکمران گزرے ہیں۔ آج بھی ترکمانستان میں 5 منات کے نوٹ پر احمد سنجر سلجوقی کی تصویر اور 100 منات کے نوٹ پر ان کے مقبرے کی تصویر اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ وہ سلطان اعظم تھے۔ پاکستان کے قومی شاعر علامہ محمد اقبال نے اپنی شاعری میں احمد سنجر سلجوقی کا ذکر یوں کیا ہے: شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود، فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب۔ ناظرین، نئی تاریخی سیریز اویانیس بویوک سیلجوکلو میں عظیم الشان سلجوق حکمران سلطان احمد سنجر سلجوقی کا کردار ترکی کے معروف اداکار عصمت اکن کوچ نے ادا کیا۔ اکن کوچ 21 جون 1992 کو ترکی میں پیدا ہوئے۔ ناظرین، اکن کوچ نے بزنس ایڈمنسٹریشن انگلش ایٹ دی استنبول بلجی یونیورسٹی اینڈ اوپن ایجوکیشن سوشیالوجی کی تعلیم کے علاوہ گریجویشن کی ڈگری حاصل کر رکھی ہے۔ وہ کئی فلموں اور ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھا چکے ہیں اور اب نئی تاریخی سیریز اویانیس بویوک سیلجوکلو یعنی نظام عالم یا سلجوقوں کا عروج میں سلطان احمد سنجر سلجوقی کا کردار ان کی وجہ شہرت بنا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔